नाजरीन, मैं शोएब नदवी सबसे पहले आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ, आदाब बजा लाता हूँ। आप देख रहे हैं सदाए हक़ में आपका खैर मक़दम है, आपका इस्तक़बाल है अल्लामा इक़बाल के शेर के साथ कि अपने मन में डूब कर पाजा सुराग़ ज़िंदगी, अपने मन में डूब कर पाजा सुराग़ ज़िंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 4 ऐसे रहनुमा उसूल के बारे में जिसे इंसान करके कामयाबी हासिल कर सकता है, बल्कि कामयाबी उसका मुक़द्दर बन जाती है, कामयाबी उसका कदम चूमती है। वो 4 स्टेप क्या हैं? 4 स्टेप फॉर सक्सेस इन लाइफ, 4 टिप्स फॉर सक्सेस इन लाइफ। इस ताल्लुक़ से मैं आज बात करूँगा, मुख्तसर बात करूँगा। आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरी वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अगर बात अच्छी लगे तो आगे शेयर भी करें, कमेंट्स करें। तो 4 स्टेप क्या है, 4 रहनुमा उसूल क्या है जो इंसान की कामयाबी का ज़ामिन है। और इसकी ज़मानत मैं नहीं ले रहा हूँ, बल्कि ख़ुद हमारे क्रिएटर ने, हमारे रब ने, हमारे खालिक ने, हमारे मालिक ने, हमारे राज़िक़ ने, जो हमारा लॉर्ड है, गॉड है और पूरी यूनिवर्स का खालिक है, उसने ली है। वो कहता है कुरान करीम के अंदर सूरह नंबर 103 में, सूरतुल अस्र में, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। कसम है ज़माने की, सारे इंसान खसारे में हैं, पूरी इंसानियत घाटे में है, पूरी इंसानियत नुकसान में है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कसम खा रहा, उसको कसम खाने की क्या ज़रूरत। लेकिन नहीं, ये इंसानी फितरत है कि जब बात में वज़न पैदा करना होता है तो आप अपने बातों में इंसान कसम खा के ज़ोर पैदा करने के लिए कसम खाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कुछ इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर लोगों की फितरत का ख्याल करते हुए उसने कहा वल अस्र, कसम है इस ज़माने की, कसम है इस ज़माने की, यानी ये ज़माना गवाह है। जो ज़माना गुज़र चुका वो भी गवाही दे रहा है, और जो ज़माना चल रहा वो भी गवाह है, और आने वाला भी ज़माना इस बात पर गवाही देगा कि जो लोग भी, जो शख्स भी इन 4 उसूल को अपनी ज़िंदगी में ले आएगा वो कामयाब हो जाएगा। जो शख्स भी इन 4 बातों पे अमल कर लेगा, ये 4 नुस्खे पे अमल कर लेगा, 4 रहनुमा उसूल को अपनी ज़िंदगी में दाखिल कर लेगा, कामयाबियाँ उसका कदम चूमेंगी, कामयाबियाँ उसका मुक़द्दर बन जाएंगी। पहला क्या है? फरमाया सारे इंसान खसारे में हैं सिवाय सिवाय उन लोगों को छोड़ के जो 4 बातों पर अमल करते हैं, 4 रहनुमा उसूल पर। पहला रहनुमा उसूल क्या है? पहला रहनुमा उसूल, फर्स्ट स्टेप, पहला स्टेप क्या है? पहला स्टेप ईमान का है। यानी जिस खालिक ने, जिस मालिक ने, जिस क्रिएटर ने आपको बनाया है, आपको वजूद बख्शा है, आपके लिए ये पूरी कायनात को पैदा किया है, इतनी खूबसूरत दुनिया को आपके लिए वजूद बख्शा है, वो क्या चाहता है आपसे? वो चाहता है कि आप उसकी अबदियत करें, आप उसके अब्द बन के रहें। आप ईमान, सबसे पहला स्टेप है ईमान, यानी उसकी बातों को माने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को माने। दूसरा स्टेप आमाल सालिहा है। फर्स्ट स्टेप करने के बाद दूसरा स्टेप करना पड़ेगा आपको। पहला स्टेप आपको कामयाबी की गारंटी नहीं, दूसरा स्टेप आपको करना पड़ेगा आमाल सालिहा। जितना भी हो सके आपसे अच्छे अमाल करते रहें, बुरी चीज़ों से आप बचते रहें। तीसरा काम करने का तीसरा रहनुमा उसूल क्या है? तीसरा रहनुमा उसूल है वतवासौ बिल हक़, हक़ की वसीयत करते रहें, वतवासौ बिस सब्र, और सब्र की तलक़ीन करते रहें। हक़ और सब्र दोनों लाजिम मलजूम है, दोनों का आपस में चूली दामन का साथ है। यानी हक़ की तरफ जब आप लोगों को बुलाएंगे, जब दावत देंगे, तो बहुत मुमकिन है कि आपके ऊपर जो है मसाइब आएँ, मसाइब के पहाड़ तोड़े जाएं, मुश्किलात आप पे ढा दी जाएं, लेकिन उस वक्त आपको करना क्या है? उस वक्त आपको सब्र करना है। हक़ के रास्ते में जितनी भी तकलीफ़ें आपको आएँ उसे आपको बर्दाश्त करना है। हक़ के लिए अगर आपका सर कलम कर दिया जाए तब भी आप उसे खुशी खुशी कबूल कर लें। अगर आपको तख्तेदार चूमना पड़े, तख्तेदार पे चढ़ना पड़े, सूली चढ़ना पड़े, तो आप उसके लिए बिल्कुल तैयार हो जाएं। ये है सब्र का मफ़हूम। सब्र का मफ़हूम वो बिल्कुल नहीं है जो आम तौर पे उर्दू में समझा जाता है कि जो चीज़ नहीं मिल रही, अगर कोई चीज़ हमको नहीं मिल रही है तो हम क्या करें, बस उस पर सिर्फ सब्र कर लेते हैं। वो मफ़हूम नहीं है, बल्कि यहाँ सब्र का मतलब ये है कि अगर आप हक़ की तरफ दावत दे रहे हैं, हक़ की आवाज़ उठा रहे हैं, हक़ बुलंद कर रहे हैं, कलिमत हक़ का ऐलान कर रहे हैं, मज़लूम के साथ आप खड़े हैं, जालिम के साथ पंजा आजमाई कर रहे हैं, तो आप सब्र करिए। जो भी मुश्किलात आए आप उसको बर्दाश्त कर लीजिए।
یہ ہے صبر. یہ 4 چیزیں جو شخص بھی کر لے گا. اچھا اس کے اندر ایک بہت لطیف اشارہ یہ ہے کہ ایمان، اعمال صالحہ اور حق بات کی طرف لوگوں کو بلانا، یعنی صرف ایمان لے آنا اور اچھے عمل کر لینا، خود مطمئن ہو جانا یہ کافی نہیں ہے، بلکہ اعمال صالحہ کے ساتھ ساتھ آپ کو لوگوں کو اچھائی اور حق بات کی طرف بلانا بھی ہے اور صبر کی تلقین بھی کرنا ہے. یہ 4 اسٹیپ جو بھی کر لے گا کامیابیاں اس کا قدم چومیں گے، کامیابیاں اس کا مقدر بن جائیں گے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ میرا رب کہہ رہا ہے، میرا خالق کہہ رہا ہے. اور اس صورت کے تعلق سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اس صورت پہ غور کر لے اس کی رہنمائی کے لیے یہ صورت کافی ہے. اور طبرانی میں روایت موجود ہے کہ صحابہ کرام جب آپس میں ملتے تھے تو اس صورت کو بغیر ایک دوسرے سے سنے بغیر ایک دوسرے سے وہ علیحدہ نہیں ہوتے تھے. جب تک وہ ایک دوسرے سے یہ صورت سن نہیں لیتے تھے تب تک جدا نہیں ہوتے تھے. اس صورت کے تعلق سے مولانا طارق جمیل دامت برکاتہم جو اس وقت کافی علیل ہیں، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت حضرت کا سایہ دراز فرما دے اور ان کو شفائے عاجلہ کاملہ دائمہ مستمرہ عطا فرمائے. بہت بڑے مبلغ ہیں، اللہ رب العزت ان سے بہت کام لے رہا ہے. حضرت مولانا نے اس سورت کی تفسیر میں فرمایا والعصر، ایک تو زمانے کی قسم، یعنی ایک تو زمانہ، عصر سے مراد زمانہ ہے کہ زمانہ گواہی دے رہا ہے، زمانہ گواہی دے چکا ہے، زمانہ گواہی دے گا کہ انسانیت خسارے میں ہے اگر کوئی شخص یہ 4 کام نہیں کرے گا تو، یہ 4 رہنما اصول اپنی زندگی میں نہیں لاتا ہے تو. دوسرے انہوں نے والعصر کا ترجمہ یہ کیا کہ جس طرح سے یہ عصر کا وقت مراد ہے، اس سے کہ اللہ رب العزت نے عصر کے وقت کی قسم کھائی ہے کہ جس طرح سے عصر کے بعد مغرب کا وقت ہوتا ہے اور سورج غروب ہونے والا ہوتا ہے، اور یہ چونکہ صورت مکی ہے، مکی دور کی صورت ہے، اس وقت بالکل ابتدائی دور کی صورت ہے، اس وقت قافلے اچک لیے جاتے تھے، قافلے لوٹ لیے جاتے تھے اور لوگوں کے اندر خوف اور ہراساں کا ایک ماحول پیدا تھا، ڈر کا ماحول تھا. لوگ قتل و غارت گیری کرتے تھے، رہزنی ہوتی تھی. لوگ چاہتے تھے کہ عصر ہوتے ہی اپنے گھر جلدی سے پہنچ جایا کریں، اپنا رخت سفر باندھ لیتے تھے عصر کے وقت کیونکہ مغرب سورج غروب ہونے والا ہوتا ہے. فرماتے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب کے مفسرین نے لکھا ہے کہ جیسے انسان جو ہے اس وقت کا انسان جو ہے سورج کے غروب ہونے کے ڈر سے جو ہے اپنے قافلے کو باندھ کے اپنے منزل کو پہنچ جاتا تھا، اسی طرح اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ انسانوں یہ 4 کام کرنے میں جلدی کرو. عصر کے وقت کا جو بعد کا وقت ہے بہت کم بچا ہوا ہے، بہت کم بچا ہوا ہے. ہو سکتا ہے تمہاری زندگی کا سورج غروب ہو جائے، یہ 4 کام کر لو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. بہت ممکن ہے تمہاری زندگی کا سورج بالکل ڈوبنے کے قریب ہے، غروب ہونے کے قریب ہے، اس لیے 4 باتوں پہ عمل کر لو، 4 رہنما اصول اپنی زندگی میں لے آؤ. ایک تو یہ دوسرا مفہوم ہو گیا. تیسرا مفہوم مولانا نے جو ہے مفسرین کے تعلق سے بتلایا کہ عصر عصیر یعنی نچوڑ کے معنی میں ہے. جس طرح جوس ہوتا ہے، کسی چیز کے جوس کو ملا کر کے کسی گلاس میں نچوڑ دیا جاتا ہے، اس طرح یہ قرآن کریم کی یہ سورت جو ہے ایک نچوڑ ہے، پورے قرآن کا نچوڑ ہے یہ سورت. یعنی اگر کوئی شخص اس ایک سورت پہ بھی عمل کر لے تو اس کی رہنمائی کے لیے، رہبری کے لیے اس کی کافی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے اور قرآن کریم کی باریک ہمیں سمجھنے والا بنائے. جزاکم اللہ خیر.